हेलो रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक नावल लेके आई हूँ। ये है रूड हीरो है और फोर्स मैरिज है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये नावल मेरा नहीं, जिसका भी है पसंद आएगा। तो जो नाम है, राइटर नेम, नावल नेम लास्ट पे आप लोगों को पता चल जाएगा। बहुत सारे रीडर्स मुझसे पूछते भी हैं, तो मैंने जो नाम है ना वो लास्ट पे लिखा होता है, तो उसके लिए आप लोगों को थोड़ा वेट करना पड़ेगा। और जैसा कि जो रीडर मेरे इस चैनल पे हैं और मेरी वीडियो वॉइस की हुई पढ़ते हैं, सुनते हैं, उनको मालूम है कि मैं जो है वो एपिसोड वाइज देती हूँ। और एपिसोड का मतलब ये नहीं है, अगर नावल ज़्यादा लंबा होता है तो मैं जो है उसके 3 से 4 पार्ट कर देती हूँ, वरना 1 या 2 में जो है वो कंप्लीट कर देती हूँ। चलिए अब हम बिना वक्त ज़ाया किए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। मैंने इसके कमेंट तो पढ़े थे। रोमांटिक तो नावल है, लेकिन आगे कैसा है ये मुझे नहीं पता। एक मैंने स्नेक पिक पढ़ी थी। तो चलिए अब हम इसे पढ़ना स्टार्ट करते हैं। जुरेज जुरेज दौर, आई थिंक यही नाम है। जुरेज दौर। और ऐसा करना हमारे असूलों के ख़िलाफ़ है। इस शख्स ने पेशानी से पसीना साफ़ करते कहा, मैं तुम्हारे सस्ते और 2 टके के असूल पर चलने का पाबंद नहीं हूँ। इसने घड़ी पर वक्त देखते कहा, जैसे इसे मज़ीद कुछ बोलना वक्त का ज़ाया होगा। वसीम सदीक तंग आ गया था। न एक तरफ इसकी कज़न माहे कामिल ने जवाब दिया था और ना ही वो मान रहा था। सर, किसी ने वसीम सदीक के कान में आकर कुछ कहा, जिससे इसके चेहरे पर शादराना मुस्कुराहट आ गई थी। मैं चलता हूँ नहायत ज़रूरी काम से। इस मामले पर जल्द तफसील से बात होगी। मुझे नहीं लगता जो बात करनी हो मेरी सेक्रेटरी मौजूद है, और तुम्हारे ज़रूरी कामों से ज़्यादा अहम मेरा 1 मिनट है। डबल कीमत डबल कीमत जुरैज़ दौर। और इस ने आखिरी पता फेंका। एक नज़र दरवाजे की तरफ फिर से देखा। 4 गुना कीमत भी बढ़ा दूँ तब भी नहीं। वसीम सदीकी जुरैज़ दौर। और एक बार ना की चीज़ को हाँ में नहीं बदलता। एक्सक्यूज़ मी, वो कहता आगे बढ़ गया था। वसीम सदीकी ने मुठियाँ भेजी थी। इसकी अकड़ एक दिन ज़रूर तोड़ूंगा। और इससे पहले कि वो कुछ कहता, इस सिमत सबकी नज़र दरवाजे की तरफ उठी और फिर पलटना भूल गई। काला अंजर ज़मीन पर इसके कदम चूमता आगे बढ़ा था। काली शिफॉन की साड़ी, हाई हील्स, हीरे की लॉन्ग बालों को कर्ल्स की डाले, सुर्ख सफ़ेद माइल्ड चेहरा जिसे मेकअप की ज़रूरत तो ना थी, लेकिन इस वक्त स्मोकी मेकअप, न्यूड लिपस्टिक से मज़ीद होंठ, वो इस वक्त पूरी महफिल को अपनी तरफ माइल कर चुकी थी। इस वक्त सबके लबों पर एक ही शख्सियत का नाम था, और वो था माहे कामिल। सर, एक ज़रूरी बात बतानी है। नोट नाउ। इसने फ़ाइक को नज़रअंदाज किया था। इस वक्त वो वार्डलट से वसीम सदीकी के बारे में डिस्कस कर रहा था। इसने फ़ोन पर उंगलियां चलाते कहा, वो यहाँ सिर्फ साबिक जज साकिब न्याज़ के कहने पर आया था। सर, ये बात जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। फ़ाइक अपनी बात पूरी करता कि इसका फ़ोन फिर से गूंज उठा, जिसे आंसर का था वो साइड पर हट गया। मिस माँ, कैसी हैं आप? माहे कामिल इसके अपने हाथ का क्लच अपने सेक्रेटरी को पकड़ाते इसकी तरफ देखते पूछा। जी वही, सदीकी ने मुस्कुराते हुए कहा। इसकी नज़र भी बाकियों सेम था, भटक भटक कर इसके हसीन खतवाल पर जा रही थी। वजह इसके जिस्म पर मौजूद वो शिफॉन की काली साड़ी थी, जिसका पल्लू नीचे इसके कदमों में था, स्लीवलेस, और पीछे का गला गहरा था, जिसे सादा डोरियों के मदद से बांधा गया था, जिससे इसकी सफ़ेद कमर साफ झलक रही थी। मिस्टर माजिद खान एक शख्स ने पीछे से आते इसके आगे हाथ बढ़ाकर अपना तारुफ करवाया। अस्सलाम वालेकुम मिस्टर साहब। इसने हाथ को नज़रअंदाज किया था। वालेकुम अस्सलाम, इसने कहने पर यहाँ वहाँ नजरें घुमाई और एक्सक्यूज़ करती साइड पर हो गई थी। कितने ही नौजवान इसको देखकर ठंडी आहें भर रहे थे। सब इसके ख्वाहिशमंद थे, पल ख्वाहिशमंद बन गए थे पल भर में। वो जो कोहल काटता वहाँ से हटा तो सामने का मंजर देखकर इसकी आंखों से शरारे निकले थे। इसकी आंखें शिद्दत से सबसे सुर्ख पड़ी थी। फ़ाइक इसने कुछ दूर खड़े फ़ाइक को आवाज़ दी थी। जी सर, इसने सामने देखते कहा तो फ़ाइक ने भी सिमत देखा था। सर, मैं यही आपको बताने वाला था, लेकिन बकवास नहीं, इस गलती का जवाब मैं तुमसे कुछ लम्हों बाद लूँगा। फ़िलहाल 5 मिनट बाद यहाँ की तमाम बत्तियाँ गुल होनी चाहिए। क्यों और कैसे ये सब तुम जानते हो। गो नाउ, इसने चीखते हुए कहा। इसका बस चलता इस वक्त दुनिया को आग लगा देता और इन सब की आंखें नोच लेता जिनकी नज़रें इस पर थी।
اس کے ساتھ وہ کیا کرتا یہ تو کچھ لمحے بعد ہی پتہ چلنا تھا۔ کیا وہ اس دعوت میں موجود ہے؟ اس نے دھیمی آواز میں پوچھا۔ جی میم، کچھ دیر پہلے ہی آئے ہیں۔ اوکے اوکے دین۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گیا۔ آخر اس شخص کو تڑپانے کے لیے اس نے یہ سب کیا تھا۔ اس نے کندھے سے ساڑی ٹھیک ہی کے پہن تو لی تھی، لیکن سنبھالنا اب اسے عذاب لگ رہا تھا۔ اوپ سوری۔ وہ مڑی تو ایک وجود اسے ٹکرا۔ اس سے پہلے کہ وہ گرتی، سامنے موجود لڑکا اسے جان بوجھ کر کمر سے تھام چکا تھا۔ دور کھڑی یہ منظر دیکھتی دو آنکھوں کی برداشت بس یہیں تک تھی۔ اس نے قدم آگے بڑھائے تھے۔ اٹس اوکے ماں نے کہتے فوراً اپنا آپ اسے چھڑوایا اور آگے بڑھی۔ دل دھڑکنے کی رفتار تیز ہوئی تھی۔ ایک دم لائٹس آف ہونے پر اس کے قدم اپنی جگہ منجمد ہوئے تھے۔ زریز دوراور یہی نام ہے۔ زریز دوراور کے چہرے پر کرخت تاثرات چھا گئے تھے۔ وہ آگے بڑھا اور سامنے موجود شخص کے پاس سے گزرا۔ اس کے بعد ہال میں موجود لوگوں نے کسی مرد کی چیخ کی آواز سنی تھی۔ زریز دوراور اس کے ہاتھ کی پشت پر تیز دھار بلیڈ پھیر چکا تھا۔ ہاتھ قابو میں رکھو، نہیں تو کب تن سے جدا ہو جائے تمہیں اندازہ بھی نہیں ہوگا۔ اس لڑکے کے کان کے پاس سرگوشی کرتا اپنے شکار کی طرف بڑھا، مخالف کو کمر سے تھامتا، اس کے لبوں پر ہاتھ رکھے ہوئے اسے کندھوں پر ڈالتا سیڑھیاں چڑھتا، فائق کے بتائے کمرے میں لایا۔ اس کے جاتے ہی روشنی بحال ہوئی تھی اور سب اس شخص کی طرف بڑھے جس کے ہاتھ سے خون بل بل کے باہر نکل رہا تھا۔ اس کمرے میں لاتے سے نیچے اتارا، دروازہ لاک کرتے دروازے کی پشت سے لگایا۔ ماں اسے دیکھتے سکتے میں چلی گئی تھی۔ بے شک وہ اس شخص کو تڑپانے اور دکھانے کی خاطر وہاں آئی تھی، لیکن اس کے اتنے قریب وہ پہلی بار اس کے اتنا قریب نہیں آیا لیکن اس کے اتنے قریب وہ پہلی بار تو اس کے اتنے قریب نہیں آیا تھا۔ لیکن اب احساس باقی نہ تھے اس کے۔ سوری ریڈرز، آپ لوگوں کو میں کوشش کروں گی اسے صحیح طریقے سے پڑھنے کی، لیکن جتنی اس میں مسٹیک ہیں تو اگر آپ لوگ برداشت کر سکتے ہو تو کر لینا، کیونکہ میں اب کچھ نہیں کر سکتی، کیونکہ میں نے تو یہ سٹارٹ کر دیا ہے۔ تو میں پوری کوشش کروں گی اپنے طریقے سے صحیح طریقے سے اسے پڑھنے کی، ورنہ اس میں مسٹیک بہت زیادہ ہیں۔ چلے اب ہم اسے پڑھنا سٹارٹ کرتے ہیں۔ اس لیے ماں کے جسم کی لرزش وہ صاف محسوس کر سکتا تھا، لیکن اس کی آنکھیں کی سرخی، ماتھے پر پڑے بل بیچے ہوئے ہونٹ اس کی اندرونی حالت کا پتہ بتا رہے تھے۔ زار اس کے لب ہلے۔ کیسی ہو مسز زریز دوراور؟ زریز نے اس کے چہرے پر لکیر کھینچتے کہا۔ ماں نے اپنے سوکھے ہونٹوں پر زبان پھیری۔ وہ اس وقت پوری کی پوری اس شخص کی باہوں میں کے حصار میں تھی۔ آج وہ اس کے قریب تھا۔ اس نے دیکھا بلیک 3 پیس سوٹ، مہنگے جوتے اور گھڑی میں وہ شخص آج بھی اتنا ہی حسین تھا۔ بال جل سے سیٹ کیے ہوئے تھے، بری آنکھیں جو اس نے اپنی ماں سے چرائی تھی، صاف رنگت اور خوبصورت نقوش۔ اس کا دل لرزا۔ چھوڑو کچھ یاد آتے ماں کو ہوش آیا تو احساس ہوا کہ وہ پچھلے 3 منٹ سے اسے مسلسل تک رہی تھی، وسیع کے حصار میں تھی۔ زریز نے اس کے ہاتھ کو مروڑا اور اس کی کمر کے ساتھ لگایا تو اس کے منہ سے کراہ نکلی تھی۔ اب جھٹکے سے اسے چھوڑ رہا، اس کا چہرہ دروازے کی طرف کرتے اس کی پیچھے کی ڈوری کو دیکھا۔ آدھی کمر اس کی اس گھٹیا لباس میں جھلک رہی تھی۔ اس نے جھٹکے سے اس کا جوڑا کھولا اور اس کا چہرہ اپنی طرف موڑا۔ بہت شوق ہے نا تمہیں مردوں کی آنکھوں کو اپنے حسن سے خیرہ کرنے کا؟ اس نے اس کا جبڑا پکڑتے اس کی آنکھوں میں شعلہ بار نگاہیں ڈالتے کہا۔ ہٹیے زریز۔ اس نے اپنے آپ کو اس سے دور کرنا چاہا، ان آنکھوں میں نمی جھلکی تھی، لیکن اس نے ایک بھی آنسو کو باہر آنے نہ دیا تھا۔ کم از کم وہ اس شخص کے سامنے تو کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی۔ زریز نے جھٹکے سے اس کے لب مسل ڈالے۔ اس کی نفاست سے لگائی گئی لپسٹک پھیل چکی تھی اب، لیکن اس کے اندر کی آگ بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ زار، اس نے بے یقینی کے ساتھ اس کا نام پکارا۔ اس کا جسم ہولے ہولے لرز رہا تھا۔ اب کے شخص کی قربت اتنی خطرناک تھی کہ اس کے لیے زریز نے 2 لمحوں کے لیے اس کا چہرہ دیکھا اور پھر اس کی کمر پر گرفت سخت کرتے اس پر جھکا تھا۔ اس کے لبوں پر قابض ہوتے اس نے آنکھیں بند کر لی تھی۔ وہ لڑکی اس کی راتوں کی نیند اڑا لے گئی تھی، اسے کتنا تڑپاتی تھی، اور آج کی حرکت تو اس کی وہ بھول ہی نہیں سکتا تھا۔ ماں کو لگا وہ اگلا سانس نہیں لے پائے گی، اتنی شدت تھی مخالف کی پکڑ میں۔ یہ پہلی بار تھا کہ مخالف نے اس پر اپنا ایسے حق دکھایا تھا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی یہ بیہودہ لباس پہن کر یہاں آنے کی؟ وہ گرایا تو وہ بھی ہوش میں آئی تھی، دل چیخ کر رونا چاہتا تھا، سانس اب بھی پھولی ہوئی تھی، لیکن اسے کمزور نہیں پڑنا تھا۔ میری مرضی، میری زندگی ہے، میں سب کروں گی، تم روک نہیں سکتے۔ ہٹو! وہ اسے اونچی آواز میں چیخی تھی۔ وہ یہاں آئی تھی اسے تڑپانے کے لیے، اس کی توجہ کے لیے، لیکن اب وہ پچھتا رہی تھی برے طریقے سے۔ بات کرنے کی تمیز بھول گئی ہو تم ماں؟ اس کے بال مٹھی میں قید کرتے اس کا چہرہ اپنے سامنے کرتے کہا گیا۔ چھوڑو، مجھے جانا ہے۔ اس پر نظر ہٹاتی بولی کہ مزید وہ شخص اس کے قریب رہتا تو اس کا سانس رک جاتا۔ میرا قریب آنا اتنا برا لگ رہا ہے تو اس آدمی کا ہاتھ لگانا کیوں برا نہیں لگا؟ اس کا اشارہ کچھ لمحے پہلے ہونے والے منظر کی طرف تھا۔ پلیز
وارلٹ نے اس کا انکار سننے سے پہلے ہی سب کو باہر بھیجا اور اس کے نزدیک آیا۔ انکار کرنے والی ہو؟ ہاں، وجہ بتاؤ، آپ مجھ سے بڑے ہیں۔ اسلام اس کی اجازت دیتا ہے۔ بولا تو بلا جواب ہوئی، کوئی ٹھوس بجا لاؤ، مجھے کسی کھیل کا حصہ نہیں بننا۔ وہ بولی تو وہ سمجھ گیا کہ اس کے دماغ میں کیا چل رہا ہے۔ فی الحال نکاح میں مجھے قبول کرو، اپنے اینجل کو موقع دو اور مجھے کچھ نہیں کرنا، مجھے واپس جانا ہے۔ اب عائزہ رحمان، اگر تم نے منع کیا تو میں تمہیں جان سے مار دوں گا۔ اس نے کہا تو عائزہ کے قدم باہر جاتے رکے تھے۔ مجھے اتنی بچی مت سمجھے۔ تو چلو مدعے پر آتے ہیں، تم میرے قریب آ چکی ہو اور ان سب کے ثبوت ہیں میرے پاس۔ میں وہ سب میڈیا پر نشر کر کے تمہیں اپنی گرل فرینڈ ثابت کر دیتا ہوں۔ تمہاری اپنی فیملی تمہیں جھوٹا سمجھے گی، تم نے انہیں دھوکہ دیا ہے ایک نامحرم کے قریب جا کر، اور تم وہ تو حیران ہی رہ گئی تھی۔ ہاں یا نہ، تم ایسا نہیں کرو گے؟ اینجل بولو ہاں۔ میں نہیں چاہتا دنیا تمہیں وارلٹ کی گرل فرینڈ کے نام سے جانے، کیونکہ اس سے تمہاری اور تمہاری فیملی خطرے میں آ جائے گی۔ مجھے منظور ہے، لیکن یاد رکھنا اس کے بعد تم عائزہ رحمان کی اینجل نہیں رہو گی۔ وہ بولی تو وہ اسے سخت نگاہوں سے گھور کر باہر گیا۔ نکاح کی رسم خوش اسلوبی سے ہوئی تھی۔ عائزہ رحمان سے عائزہ عمر سالار بن گئی تھی۔ دادی مجھے گھر جانا ہے، وہ نکاح ہوتے ہی کھڑی ہوئی تھی۔ تم کہیں نہیں جا سکتی، اس کی جان کو خطرہ ہے اب۔ کیوں اس کی جان کو خطرہ ہے اب، کیونکہ خاک وانی اب بھی ذات ہے۔ اگر اس کی حفاظت کر سکتے ہو تو اسے لے جاؤ، اگر اسے خروج بھی آئے تو تم سب کو جان سے مار دوں گا۔ خیر تمیز سے بات کرو، زریز سے چیخا تو وارنر نے ابرو چکائی تھی۔ جو عویزہ کہے گی وہ ہوگا۔ دادی نے ایک قدم فیصلہ کیا تو سب کی نظروں کا رخ عویزہ کی طرف مڑا تھا۔ عویزہ نے گھبرا کر وارلٹ کو دیکھا تو مسکرایا، پرسرار مسکراہٹ۔ اسے پہلی بار اس کی مسکراہٹ سے ڈر لگا تھا۔ اس کی نظروں کا مفہوم سمجھ گئی تھی۔ وہ یہاں سے جاتی تو بھی وہ اپنا کہا سچ کر دیتا، بے شک میڈیا پر نہیں، لیکن اس کی فیملی کے سامنے تو۔ اور وہ اپنی دادی کا سر جھکا ہوا نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ دادی میں آپ سے ملنے آؤں گی، وہ کہتی اوپر کی طرف بھاگ گئی تو وہ مسکراتا ہوا کھڑا ہوا۔ دادی کے قریب آیا، سر جھکایا۔ کچن سے منظر دیکھتا شیف آنکھیں پھاڑے سے دیکھ رہا تھا۔ اس نے ازمیر کو جھکانا اس نے ضمیر کو کبھی جھکتا ہوا نہیں دیکھا تھا، لیکن آج ایک لڑکی کی خاطر وہ جھک گیا تھا۔ میں اس کا خیال رکھوں گا، وعدہ رہا۔ اس نے کہا تو انہوں نے اس کے سر پر پیار دیا۔ وہ بچی ہے، بہت نخرے کرتی ہے۔ وہ بتانے لگی، میں سب پورا کروں گا، اور جس دن آپ وارلٹ کی ذمہ داری میں کوئی غلطی محسوس کریں میں اجازت دیتا ہوں، اس دن آپ اسے یہاں سے لے جائیے گا۔ اس نے کہا تو دادی مطمئن ہوتی اس کے سر پر ہاتھ رکھ گئی تھی۔ زریز کی وہ بہن تھی، چھوٹی جان سے پیاری، لیکن وہ مطمئن تھا کیونکہ وارلٹ کو وہ اب سے نہیں بہت پہلے سے جانتا تھا، اور اس میں تبدیلیاں محسوس کرتے اس نے اس پر نظر رکھی تھی، اور یہ جان کے اسے جھٹکا لگا کہ وہ عویزہ میں دلچسپی لے رہا ہے۔ اور پھر کل ہی تو وارلٹ نے اسے اس کی بہن مانگی تھی، اور وہ مسکرا کر اسے گلے لگا گیا تھا۔ دھیان رکھنا وہ بہت چھوٹی ہے، اسے کچھ ہوا تو میں۔ زریز نے مسکرا کر وارلٹ کو دیکھا تو وہ آنکھیں دباتا باہر نکل گیا۔ ان کو خیر بات کہتے وہ اوپر گیا جہاں وہ لڑکی تھی جس نے اس کے گھر کے ساتھ اس کے دل کو بھی تسخیر کر لیا تھا۔ وہ اوپر گیا تو وہ بیڈ پہ بیٹھی رو رہی تھی، اس کے گال سرخ ہو گئے تھے۔ وہ دروازہ بند کرتا اس کے پاس گیا اور جھٹکے سے اسے کھڑا کیا۔ وہ بمشکل اس کے سینے سے لگنے سے بچی تھی۔ کس بات کا رونا آ رہا ہے تمہیں؟ مر گیا ہے کوئی؟ دور ہٹو تم مجھ سے، آپ بولنا اب سے تم مجھے، نہیں تو زبان گدی سے کھینچ لوں گا۔ مجھے نہیں پتا تھا جسے میں فریشات سمجھ رہی تھی وہ شیطان نکلے گا۔ اس وقت کہیں سے بھی 17 سال کی بچی نہیں لگ رہی تھی، وہ 20-22 سالہ میچور لڑکی لگ رہی تھی۔ کیا شیطانی دکھائی ہے میں نے؟ ہاں، وہ خود پر ضبط کرتا بولا تھا، مجھ سے زبردستی نکاح کیا کہنے کو وارلٹ ازمیر کا بادشاہ ہے، لیکن نکلے تم وہی گاؤں کا روایتی مرد ہی سمجھو۔ ہر مسلمان مرد اپنی بیوی کے لیے ایسا ہی سوتا ہے۔ مجھے روایتی کہو یا کچھ بھی، مجھے نفرت ہے تم سے۔ وہ چیخی تھی۔ وارلٹ نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے اسے خود کے طرف بڑھایا تھا۔ اتنے بڑے الفاظ مت بولو، پچھتاؤ گی۔ نفرت صرف میں کرتا ہوں، اس جذبے پر میرا اختیار ہے جو میں لوگوں کو نہیں دیتا۔ دور رہو مجھ سے۔ وہ پھر سے چیخی تو وارلٹ نے جھٹکے سے اسے چھوڑا اور ہاتھ ہوا میں بلند کرتے بڑے الزامہ ہو گیا، جیسے کہہ رہا ہو آپ کا حکم سر آنکھوں پر۔ وہ گرتے گرتے بچی تھی۔ میں تم سے کبھی محبت نہیں کروں گی۔ وہ روتے ہوئے وہیں تھک کر بیٹھ گئی تھی۔ محبت، عشق اور دیوانگی تم سب کرو گی اور مجھ سے کرو گی۔ عویزہ رحمان، یہ بات جان لو، کیا چاہیے بدلے میں؟ بولو، تمہارا دل دکھایا ہے، آج پہلا اور آخری موقع دے رہا ہوں، بولو کیا مانگنا چاہتی ہو؟ لیکن اس کے بعد تم نفرت جیسا کوئی گھٹیا لفظ کم از کم میرے لیے تو استعمال نہیں کرو گی۔ مجھے بھروسہ نہیں آپ پر، اس نے کہا تو وارلٹ نے تمسکرانہ نظر سے دیکھا جیسے اسے داد دے رہا ہو۔ مانگو، وعدہ کرو، دو گے؟ میں وعدہ نہیں کرتا، کر کے دکھاؤں گا۔ میرے 18 کے ہونے سے پہلے تم میرے نزدیک نہیں آؤ گے، اور
एमआर सलार को ज़िंदगी का पहला झटका लगा था, ये बकवास है, वो दौड़ा हाल। गाड़ियाँ तेज़ी से आगे पीछे अपने सफ़र पर गामज़न थी, किसी की इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो इनकी गाड़ियों के आगे आता। ये दहशत और एहतराम दोनों दोनों का था इनका इन दोनों का था इन लोगों पर। लोग इनके नाम से ही खौफ खाते थे। इसके ख़ास लोगों के अलावा इसे किसी ने देखा नहीं था, लेकिन शहर के लोग जानते थे कि जिस पर इस शख्स की नज़र पड़ जाए वो शख्स या तो जान से जाएगा या काम से। यहाँ इसकी धाक थी, ऐसे ही नहीं थी। इस शख्स ने इस खौफ और अपने नाम को फैलाने के लिए साल लगाए थे। वो चाहता था लोग इसे डरे, इसके नाम पर गर्दनें झुकाएं, इसका नाम लेने पर ही काम हो जाए। वो खुदा नहीं समझता था, खुद को खुदा का बंदा समझता था। इसे लगता था इस दुनिया में अच्छाई ज़्यादा देर नहीं रहती। हर नए ईमानदार पुलिस ऑफिसर का दूसरे दिन ट्रांसफ़र हो जाना, महकमों में भर्तियाँ, सिफारिशात पर यूनिवर्सिटी में मेरिट से ज़्यादा नाम चलता था। लोगों का हर कारोबार में धांधली करप्शन से भरी पड़ी थी दुनिया। और ऐसा होता भी था। ये शहर इसका था, यहाँ हर इलीगल काम इसके इशारे पर होता था। वो हाँ करता तो सब होता, लेकिन वो इलीगल काम भी इतना लीगली करता कि बाकी माफिया की दुनिया हैरत से सदमे में कंग रह जाती। वो माफिया से ताल्लुक़ नहीं रखता था, ये इसका मेयार ना था, लेकिन इस दुनिया पर भी काफ़ी नज़र थी इसकी। हज़ारों ने इसे गिराने की, इसकी जगह लेने की कोशिश की। वो फिर क्या, इनकी नस्लें ही इस दुनिया में अपना नामो निशान खो चुकी थी। वो दो कामों से खार खाता था। इसे औरतों पर धंधा करके पैसा कमाना चाहिए ही नहीं था। इसने सनफ़े नाज़ुक को इतना ज़रूरी समझा ही ना था। यही वजह थी कि इसके शहर से एक औरत, लड़की या बच्ची स्मगल या ज़्यादती के केस में मुलविस या मारी नहीं गई थी। और जो ऐसा करता था इसे बेहद बड़ी सज़ा दी जाती थी। ये इसके बनाए कुछ असूल थे। वो शराब और शबाब दोनों में ही दिलचस्पी ना रखता था। यही चीज़ तो हैरत अंगेज़ थी। इसके नज़दीक इंसान को किसी चीज़ से अगर मोहब्बत करनी है तो वो है पावर, ताकत का नशा। सर चढ़ कर बोलना चाहिए इंसान, इसे पावर और शोहरत से गर्ज थी बस। पैसा तो वो पानी की तरह था इसके पास। अजमीर इसका शहर था, जो तुर्की का तीसरा बड़ा शहर था। करोड़ों के हिसाब से आबादी थी वहाँ। इसके हर चप्पे चप्पे पर इसकी हुकूमत थी। हर हुक्मरान और सियासतदान इसके कहने पर बदले जाते थे और नए आते थे। ये इसका शहर था। बाकी करीब के मुल्कों के लोग भी इसके नाम से अच्छे से वाकिफ़ थे, जिनसे इसका काफ़ी इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस चलता था। हैरानकुन बात इसकी तरक्की, इसकी शहरत नहीं थी। हैरानकुन बात यह थी कि वो 30 साला मर्द मुसलमान था, जिसने अंग्रेज़ों को अपनी धूल बनाया हुआ था। हज़ारों लड़कियाँ और सियासतदान की बेटियाँ इसके पीछे थी, लेकिन वो इनको एक नज़र तकना गवारा ना करता था। ये इसके असूलों के ख़िलाफ़ था कि किसी औरत को अपने साथ रखे। यही वजह थी कि इसका कोई भी अफेयर मंजर आम पर नहीं आया था। इसके खिलाफ महाज खोला जाता था, लेकिन कोई कमज़ोरी जब मुखालिफिन के हाथ ना लगती तो वो पीछे हट जाते थे। लेकिन वो इनकी जड़ें तक उखेड़ देता था। अपने मुल्क में वो ज़ालिम के नाम से जाना जाता था। वो ज़ालिम जिसने सिर्फ़ ज़ालिमों को ही निस्तो नाबूद किया था। इसके दोस्तों की तादाद तो क्या ही थी, दुश्मन बड़े बड़े थे। गाड़ी झटके से इस इमारत के सामने रुकी। वो उतरता तेज़ी से अंदर गुम हो गया। इसे स्याह इमारत भी कहा जाता था, क्योंकि इस महल नुमा घर से अजीब वहशत टपकती थी। रात की स्याही में ये स्याह इमारत खौफनाक मंजर पेश करती थी। इसने अपने मीटिंग हॉल में जाते ही ऑनलाइन मीटिंग शुरू की। आधा घंटा और फिर 2 घंटे गुजर गए, लेकिन काम जारी रहा। इसका इसका हम अगर इस डील को इनकार करते हैं तो हमें 2 करोड़ का नुकसान होगा, और ये लड़कियां हम बाज़याब नहीं करवा सकते। ये अहमद जबरान का केस। इसने कुर्सी घुमा कर निगाह सामने दीवार पर चमकती बड़ी स्क्रीन पर डाली और इस शख्स को देखा जिसने इसकी बात के खिलाफ जाने की हिम्मत की थी। तुम्हारा नामी ग्रामा। इस खामोशी में इसकी भारी आवाज़ गूंजी थी। एडम, वो शख्स कंकारा नहीं आए हो? इसने अपनी बियर्ड पर हाथ फेरते हुए पूछा था। हाँ, लेकिन मैं वो जुनूनी हूँ, काम को लेकर सब कर लेता हूँ। मेरा दिमाग बहुत तेज़ है। वो शायद इस शहर में क्या, इस मुल्क में भी नया था। मीटिंग बर्खास्त की जाती है और एकदम सामने लगी स्क्रीन पर अंधेरा छा गया। इसकी सारी इन्फॉर्मेशन मेरे मेज़ पर कल शाम तक पहुंच जानी चाहिए। इससे पहले अभी 10 मिनट में इस जगह पहुंचाओ जहां ये सीखे कि ज़ुबान का इस्तेमाल कब और कहाँ करना चाहिए। वो कहता सलगाता उठ खड़ा हुआ था। ये सब थी इसकी ज़िंदगी, यही तमन्ना थी इसकी। इसे सिर्फ ताकत से मतलब था। जहाँ पावर वहाँ दी एमर। अगर वो ज़िद पर आ जाता तो करोड़ों छोड़ देता, और अगर वो ठान लेता तो लोगों से पाई पाई का हिसाब निकलवाता था। इसके बारे में कहा जाता था कि वह खुदा के बाद किसी से नहीं डरता था, और ये सच था। इसने रब के सिवा किसी से डरना नहीं सीखा था। इसे कोई चीज़ नहीं डरा सकती थी। वो खुले आम कहा करता था, लेकिन नहीं जानता था लोग इसकी आंखों में डर एक दिन ज़रूर देखेंगे। खौफ किसी को खोने का ये वक्त बताने वाला था।
کاش وہ سب نہ ہوا ہوتا تو شاید آج ہمارے درمیان اتنے اختلافات نہ ہوتے۔ میری محبت پر یقین کرتی تم۔ وہ ماضی کو یاد کرتے اسے دیکھنے لگا تھا۔ ماں اسے ڈھونڈتا سارے گھر میں گھوم رہا تھا۔ جب اسے پتہ چلا کہ وہ گر گئی ہے اسکول میں اور اب سو رہی ہے، وہ سب چھوڑتا اس کے کمرے میں بھاگا تھا۔ اس کے والدین نے ایک دوسرے کو دیکھا اور پھر ماں کی ماں جو ہلکا سا مسکرائی تھی وہ اندر آتے وہ سو گئی تھی۔ اس کے قریب بیٹھتے اس کی کونی دیکھی جہاں بینڈیج لگا ہوا تھا۔ اس نے وہ ہاتھ پکڑتے معائنہ کیا اور پھر کمرے کا دروازہ ہلکے سے بند کرتا نیچے آیا۔ کیسی لگی اسے چوٹ؟ وہ وہاں سنجیدہ کھڑا سب سے پوچھ رہا تھا۔ وہ 16 سالہ نوجوان ویسے تو کافی سلجھی ہوئی طبیعت کا مالک تھا، لیکن جہاں بات ماں میڈم کی آتی تھی وہ سب بھول جاتا تھا۔ گر گئی تھی بتایا تو ہے، اس کی ماں نے کھڑے ہوتے کہا۔ وہ اتنی چھوٹی نہیں ہے، 15 سال کی ہے، کیسے گر سکتی ہے؟ خود ہی وہ بے یقین تھا جیسے اس کا گرنا کوئی انہونی بات ہو۔ فضول باتیں مت کرو زریز۔ فاروق دلاور نے اسے دیکھتے باز رکھنا چاہا۔ پاپا بتائیں پلیز، کیا اس کا پھر سے جھگڑا ہوا ہے؟ کس نے مارا ہے اسے؟ وہ سمجھ آتا ہے اس کے متعلق ہر بات خود سے ہی بس ہلکی سی لڑائی ہو گئی تھی۔ اس کی کلاس کی لڑکی سے وہ اپنا بھائی بلا لائی اور اس نے ماں کو دھکا دے دیا، لیکن ماں بھی اسے باقاعدہ مار کر آئی ہے۔ اب کہ سمرین بیگم ماں کی والدہ نے کہا تو آپ میں سے کوئی گیا کیوں نہیں شکایت لے کر؟ اب کی بار اس کی آواز اونچی تھی۔ زریز اس کے باپ نے اسے منع کرنا چاہا۔ پاپا آپ لوگ سمجھ نہیں رہے اسے کہ کتنی چوٹ آئی ہے، وہ تکلیف میں ہے۔ اس لڑکے کی ہمت کیسے ہوئی ماں کو دھکا دینے کی؟ وہ دھاڑا تھا۔ وہ جب غصے میں ہوتا تو کوئی نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ 16 سالہ نوجوان ہے جس نے اگلے ہی مہینے 17 کا ہونا ہے۔ کچھ نہیں ہوا، اب ٹھیک ہے، وہ سمرین بیگم بولی تھی، لیکن وہ تن فن کرتا باہر نکل گیا۔ اب کل تیار رہنا اسکول میں حاضری لگوانے کے لیے۔ اور اس لڑکے کے والدین نے معافی مانگنے کے لیے ہمنا بیگم نے فاروق اور دراور کو کہا تو وہ نفی میں سر ہلانے لگی تھی۔ بھائی صاحب آپ منع کریں، کہیں وہ خود کو نقصان نہ پہنچا لے۔ ماں تو ویسے بھی اب ٹھیک ہے، سمرین بیگم بولی تھی۔ وہ ماں کے معاملے میں کسی کی بھی نہیں سنتا، ابھی آج بھی نہیں سنے گا۔ بیکار ہے سب، آپ بس اپنی بیٹی کو ہمیں سونپ دیں، میرے بیٹے کے دماغ کو کچھ سکون آئے گا۔ آپ کی امانت ہے بھائی صاحب، جب چاہیں نکاح کی رسم رکھ لیں۔ دادی اندر آرام کر رہی تھی، نہیں تو زریز کو وہیں قابو کر سکتی تھی۔ یہ چھوٹا سا گھرانہ تھا فاروق دراور کا، جہاں ان کے بڑے بیٹے اسحاق دراور اپنے خالہ کی سے کچھ سال پہلے ہی جا ملے تھے۔ ان کی اہلیہ اور ان کی بیٹی ان کے بیٹے اور بیوی کے ساتھ ایک ہی گھر میں رہائش پذیر تھے، کیونکہ وہ سب محبتوں سے رہنے والے لوگ تھے۔ زریز دراور کو سب بچپن سے ہی دیکھتے آئے تھے۔ بچپن سے ماں کی ہر ایک حرکت سے وہ دھیان سے دیکھتا آیا تھا، اسے پیار کرنا، اسے اپنے ساتھ رکھنا، ہر چیز پر اسے فوقیت دینا۔ ماں نے کھانا نہیں کھایا تو خود بھی بھوکے رہنا، ماں کے لیے دوسرے سے لڑ جانا۔ وہ پاگل تھا اس لڑکی کے پیچھے جس کے لیے وہ صرف بیسٹ فرینڈ سے کچھ زیادہ نہیں تھا۔ کبھی کبھی وہ ان سب حرکتوں سے تنگ آ جاتی تھی زریز دراور، اور اس پر بھی اس کا بس نہیں چلنے دیتا تھا۔ زریز دراور اور یہ جان ہی نہیں پایا کہ ہر رشتے کو وقت درکار ہے اور وقت میں مخالف کو اسپیس دینا چاہیے، جو وہ ماں کو نہیں دے رہا تھا۔ اتنی محبت بھی انسان کو باغی کر دیتی ہے، مزاج کو چڑچڑا، اور آپ کی اہمیت گھٹتی چلی جاتی ہے۔ اور توقع کے عین مطابق اسکول سے فون آ چکا تھا، اس لڑکے کا سر پھاڑ چکا تھا۔ اس کے اپنے والدین اس کی سرکردوں پر پریشان تھے، لیکن بیٹی کی محبت کا جنون بنتے نہیں دیکھنا چاہتے تھے، اس لیے نکاح کی ڈیٹ رکھ دی۔ وہ یہ سب اچھے سے سمجھتا تھا اور مطمئن تھا، ہوتا بھی کیوں نہ، اس کی زندگی کی واحد خواہش پوری ہونے جا رہی تھی۔ اس نے ہر سالگرہ پر اپنے باپ سے ماہ کامل کو مانگا تھا۔ اس کا باپ اپنے لاڈلے بیٹے کی ہر بار کی گئی فریاد کو مزید جھٹلا نہیں سکتا تھا۔ ساری تیاریاں مکمل تھی، کیونکہ اس کے والدین مرحوم حشمت دراور اور فاخرہ بیگم کی بھی یہی تمنا تھی۔ نکاح کے دن سے پہلے ماہ کامل کو تیز بخار ہو چکا تھا، لیکن فاروق دراور اور نکاح کی رسم کرنا چاہتے تھے۔ نہ جانے کیوں انہیں لگ رہا تھا کہ زندگی ان کا ساتھ چھوڑنے والی ہے۔ ماں نے بخار کی حالت میں قبول کیا تھا اپنی ماں کے کہنے پر، جو بے حد خوش تھی۔ اس رشتے پر سب خوش تھے، دادی ان کی نظر اتارتی نہ تھکتی تھی۔ ان دونوں سب نے زریز کے چہرے پر اللہ کی چمک دیکھی تھی۔ دادی کے حوالے بچوں کو چھوڑ کے وہ سب عمرے کے لیے نکل گئے تھے اور پھر واپس نہ آئے۔ پلین کریش میں وہ سب دار فانی سے کوچ کر گئے تھے۔ زریز نے ماں کو سنبھالا تھا جو بالکل بکھر گئی تھی۔ فاخرہ خاتون اپنے بچوں کے غم میں گل گئی تھی، لیکن ان کی اولادوں کو ایسے رلتے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ زریز نے 18 کا ہوتے ہی انہوں نے یہ ملک چھوڑنے کا فیصلہ کیا جو انہیں صرف دکھ ہی دے رہا تھا۔ انہی دنوں انہیں روڈ ایکسیڈنٹ میں ایک ننھی کلی ملی جس کے ماں باپ موقع پر جاں گنوا بیٹھے تھے، لیکن وہ بچی بچ گئی تھی۔ انہوں نے اسے ساتھ لگایا، وہ اسے یہاں چھوڑ نہیں سکتے تھے، اس ملک کے حالات سے آشنا تھے وہ۔ شاید رب نے انہیں اس کلی کا آسرا بنایا تھا، وہ کیسے نہ اسے قبول کرتے۔ اور پھر وہ ننھی کلی زریز اور ماہ کامل کو لیتی ترکی کے
شہر ازمیر میں جا بسی، جہاں ان کے شہر کا کاروبار ہوا کرتا تھا اور وہ آتی جاتی رہتی تھی۔ تب زریز کو اچھی تعلیم دلوائی تھی انہوں نے، وہ زیادہ عرصہ ہاسٹل رہا تھا اور سب چھوڑ کر اپنی فیملی کے لیے کچھ کرنا چاہتا تھا۔ وہ ایک سال جو اس نے پاکستان میں روتے گزارا تھا، اس کا دھیان ماہ کامل سے بالکل ہٹ چکا تھا، تو وہ جان جاتا جو اسے مستقبل میں درجہ دینے والا ہے۔ فخرہ بیگم کی اتنی جائیداد تھی کہ وہ سکون سے اپنے بچوں کے ساتھ رہ سکتی تھی، لیکن یہاں رہنے انہیں زریز کو وکیل بنایا اور ماہ کامل بھی اسی کے نقشے قدم پر وکالت کی ڈگری حاصل کر رہی تھی۔ بنانی کلی بھی اب 10 سال کی ہو چکی تھی، اس کا نام انہوں نے عوائزہ رکھا تھا، اور جو چیزیں انہیں اس گاڑی سے ملی تھی اس میں ان میاں بیوی کے نام موجود تھے۔ ان کے والد کا نام رحمان تھا اور والدہ کا نام معروف۔ انہوں نے اس کی جانچ پڑتال کروائی تھی، وہ ایک عام حادثہ تھا، لیکن ان کے رشتہ دار عوائزہ کی ذمہ داری نہیں اٹھانا چاہتے تھے، اس لیے عوائزہ کے مرحوم باپ کے بھائی سے انہوں نے عوائزہ کی کسٹڈی لے لی تھی تاکہ مستقبل میں کوئی مسئلہ نہ ہو۔ جیسے انہوں نے ہاتھوں کا چھالا بنا رکھا تھا سب نے، زریز نے اسے چھوٹی بہن اور ماں کی تو جان بستی تھی اس میں، اس کی ساری توجہ اپنے بچوں پر تھی جسے انہوں نے سنبھال رکھا تھا۔ وقت کا کام تھا گزرنا، وقت گزر جاتا ہے۔ زریز اب وکالت کی ڈگری حاصل کر کے پہلا کیس لڑتا، جیت گیا تھا، اور پھر جیسے جیت تو اس کا مقدر بن گئی تھی۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ ماں، دادی اور آوی کو ہر سہولت دے، سب میں اس نے اپنا آپ مٹا ڈالا تھا۔ بھائی جان جی میری جان، مجھے کپ کیکس کھانے ہیں۔ میں عادی کے فون پر اس نے فوراً کپ کیکس بھجوائے تھے اسے۔ یہ برادری کے ازمیر میں آج وہ جانا مانا وکیل تھا جس سے ملنے کے لیے لوگ مہینوں کے لیے پیچھے پڑے رہتے تھے۔ وہ جانا مانا کامیاب وکیل اپنی زندگی کے کیس ہارنے والا تھا۔ ان سب سالوں میں وہ ماں سے بالکل فراموش ہو گیا تھا، گھر سے دور رہتے ہوئے اسے بھولا نہیں تھا، لیکن اس پر دھیان دینا بھول گیا تھا۔ یہی غلطی ہوئی تھی اس سے۔ وہ بھی وکیل بن رہی تھی، لیکن وہ اسے نہ فون پر بات کرتی نہ ملتی تھی۔ وہ جیسے اس کی ہچکچاہٹ سمجھ رہا تھا، وہ گریز تھا صاف، کیونکہ وہ ماہ کامل اپنا راستہ خود ڈھونڈتی آگے بڑھ رہی تھی۔ اسے مدد دی تھی علیان چودھری نے، اور پھر ماہ کامل نے اپنا سارا دھیان علیان چودھری پر لگا دیا تھا۔ وہ بھول گئی تھی کہ وہ کسی کے نکاح میں ہے۔ اسٹیفی تمہیں نہیں لگتا آج بارش ہونے والی ہے؟ ہمیں چھتری ساتھ لانی چاہیے تھی۔ دو سبز آنکھوں والی لڑکی جھک کر بولی۔ ایسا کرنے سے اس کے گال پر برتا گڑا مدھم ہوا تھا۔ مہربانی کر کے آوی، اب تم شروع مت ہو جانا، اتنی پیاری لگتی ہے یہ بن موسم کی برسات۔ اسٹیفی نے انگریزی میں کہا۔ مجھے تو خوف آتا ہے عوائزہ محترمہ کی سوئی ابھی بھی وہیں اڑی ہوئی تھی۔ تم اتنی ڈرپوک کیوں ہو آوی؟ مجھے سمجھ نہیں آتا، تمہیں تو ہر دوسری چیز سے ڈر لگتا ہے، اسٹیفی نے چڑھ کر کہا۔ وہ صحیح ہی تو کہہ رہی تھی، اس کی ننھی سی دوست کو ہر دوسری چیز سے خوف آتا تھا۔ مجھے تو سمجھ نہیں آتی تمہاری وہ بہن اتنی بہادر کیسے ہے؟ کل میں نے دیکھا تھا، وہ کتنی خوبصورت لگ رہی تھی۔ ہاں وہ بہت خوبصورت ہے، اور دلکشی سے مسکرائی۔ ماں کے ذکر پر وہ ایسے ہی کھل جاتی تھی، لیکن تمہارے جیسا کوئی نہیں ہے آوی۔ اسٹیفی نے اس کی گالوں کو کھینچتے کہا، تو کہکا لگا کہ اس کی ہنسی پر کتنے ہی منچلوں نے مڑ کر دیکھا تھا، کچھ نے تو اسے اوپر سے لے کر نیچے تک دیکھا اپنی ہوش بھری نظروں سے۔ تمہاری آپی جان اتنی بہادر ہے، تم ان پر کیوں نہیں گئی؟ تم دونوں ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہو۔ ہاں شاید کیونکہ میں ان کی سگی بہن نہیں ہوں نا۔ اس کے چہرے کی چمک پل میں مان پڑی تھی۔ اب تم اداس نہ ہو جانا پلیز، تمہیں تو ان کی جان ہے، اسٹیفی نے اسے دیکھ کر کہا تو مسکرائی۔ وہ سچ کہہ رہی تھی، اور پھر اپنی اسکوٹی دوڑانے لگی۔ کل ملیں گے اسٹیفی۔ بارش کی پہلی بوند اس پہ پڑی اور اس نے گھبرا کر سپیڈ بڑھا دی۔ اسے گھر جاتے ہوئے ابھی 20 منٹ لگ جانے تھے، اور اس دوران بارش تیز ہو جاتی تو یہ خیال اس کی جان نکالنے کے لیے کافی تھا۔ اسپیڈ پر دھیان دینے سے وہ بالکل ارد گرد سے بے آنا تھی۔ اس کا ایک ہی مشن تھا، بارش تیز ہونے سے پہلے گھر پہنچنا، اس لیے اس نے آج دوسرے راستے کا انتخاب کیا تھا جو شہر کو جاتا تھا، لیکن اس کا چونکہ شہر اور اس قصبے کے درمیان تھا تو یہ راستہ پڑتا تھا، لیکن یہ شہر کی سڑکیں تھی کھلی جہاں سے اس کی دادی اور آپا جان نے آنے سے سختی سے منع کیا تھا۔ وہ تیز اسکوٹی چلا رہی تھی جب گاڑی کے ہارن پر اس کے قدم وہی منجمد ہوئے تھے۔ اس نے مڑ کر دیکھا، وہ 6 سے 8 کالی گاڑیاں تھیں جو تیز سے اس کے نزدیک آ رہی تھیں۔ اس کے ماتھے پر پسینے کی بوندیں اڑ رہی تھیں، اس کے ہاتھ کانپنے لگے تھے، آنکھوں کے آگے دھند ہو گئی تھی کیونکہ آنسو جمع ہونے شروع ہو گئے تھے۔ گاڑیاں ہارن بجاتی تیزی سے اس کے پاس آئیں، لیکن وہ خوف میں بھول گئی کہ اس وقت سڑک کے بیچوں بیچ کھڑی ہے۔ پہلی گاڑی نے تیزی سے اس کے نزدیک آتے بریک لگائی تھی۔ اس نے کی چیخ سڑک پر موجود آخری گاڑی کے گارڈ تک نے سنی تھی۔ اس نے آنکھیں کھولی جہاں گارڈ اب گاڑی سے باہر نکل کر کھڑے ہو گئے تھے۔ اس نے حیرت سے آنکھیں کھولی تھی اور پھر ان سب کو دیکھتی اس کی آنکھوں میں چمک ابھری تھی۔ یہ لڑکی نظر نہیں آتا کیا؟ ہارن سنائی نہیں دیتا پہلی گاڑی کا؟ وہ دیو ہیکل گارڈ تیزی سے پہنچ گیا تھا۔ کیا مسئلہ ہو گیا ہے رومان؟ اس نے آگے بڑھتے اپنے مینیجر سے پوچھا۔ اس وقت وہ دوسرے شہر میں ہونے والی میٹنگ میں جا رہا تھا جو نئے وزیر اعظم کے چنائی کے لیے رکھی گئی تھی۔ سر کوئی بچی ہے شاید اسکوٹی پر آگے آ گئی ہے، میں دیکھتا ہوں۔ اس کا مینیجر بھی باہر نکلا تو دیکھا وہ بچی بحث کر رہی تھی۔ سر کیا آپ کے ساتھ کوئی ایکٹر ہے، کوئی اسٹار ہے؟ جلدی بتائیں مجھے۔ اس نے اتنی گاڑیوں اور کار سے یہی
अख़ज़ किया था, वो बुराक तो नहीं है प्यार लफ्ज़ों वाला। इसने चमकती आँखों से पूछा था, ए बच्ची कुछ ऐसा-वैसा नहीं है, अपने काम पर निकलो हो, ये इतना एटीट्यूड तो ऐसे दिखा रहे हो जैसे बुराक तुम होती हो। इसने आँखें निपटाते हुए कहा। दूसरे शख़्स को आते देख जो दरमियान की गाड़ी से उतरा था, अब इनकी तरफ आ रहा था। सर आप शक्ल से थोड़े समझदार लगते हैं, इनको समझाया बच्ची से ऐसे बात की जाती है। इसने इसके मैनेजर को देखते कहा, क्या माजरा है, कौन है ये लड़की? इस मैनेजर ने आंखों से चश्मा हटाते कहा, सर ये बच्ची रास्ते में आई है और फजूलगोई कर रही है। गार्ड ने इसकी छोटी लड़की को घूरते हुए कहा, बच्ची अपने घर जाओ और ये रास्ता आइंदा इस्तेमाल ना करना। वो कहता पढ़ने लगा, एक मिनट सर, मुझे ये बताएं कौन है आप लोग, क्या आपके साथ कोई स्टार्ट है? वो आंखें टपटपाती हुई बोले, तुम्हारा नाम क्या है? इस मैनेजर ने सबसे वाली आँखों वाली बच्ची को अब की बात दिलचस्पी से देखते पूछा, क्यों बताऊँ? पहले मेरी बात का जवाब दो, जल्दी बताओ भाई, दादी मेरा इंतज़ार कर रही होंगी और आपा जान तो सज़ा भी देंगी देर से आने पर। कोई नहीं है साथ, है तुम अपने घर जाओ। रुमान बेजारी से बोला। वो देखो वहाँ से धुआं उठ रहा है। इसने उंगली से इशारा किया तो सब की नज़रों ने इसकी इशारे की तरफ देखा और वापस इसकी तरफ देखा जो भाग रही थी पीछे इनकी गाड़ियों की तरफ। मैनेजर ने गार्ड को इशारा किया तो उसने भागती बच्ची का निशाना बांधा। वो लड़की इनके काम में खलल डाल रही थी। अगर वक्त पर इनका बॉस अपनी जगह पर ना पहुंचता तो वो सब ऊपर पहुंच जाते। इससे पहले कि वो ट्रिगर दबाता छठी गाड़ी का दरवाज़ा खोला तो वो आंखों पर चश्मा रखता, भारी बूटों को ज़मीन पर रखता बाहर निकला। इस बच्ची को देखता है जो इसके पास भागती आ रही थी और फिर एकदम थम गई थी। क्या आप किसी मूवी में आते हैं अंकल? इसकी रौबदार शख्सियत को देखते इसने मुखालिफ से पूछा, जिसने इस लड़की के पीछे गार्ड को निशाना रखते देख कर हाथ की 2 उंगलियां उठाई और इसे गन नीचे करने का कहा। अंदर बैठो साहब, इसने अपनी गाड़ी के गार्ड को कहा और सिगार सुलगाती इस बच्ची को देखा जो चमकती निगाहों से देख रही थी। अंधेरी सड़क पर मुझे नज़र मत आना, घर जाओ। वो गंभीर आवाज़ में से थोड़ा इसकी तरफ झुकता हुआ बोला, और आप मेरे क्या लगते हैं जो मैं आपकी बात मानूं? वो दोनों हाथ कमर पर रखती आंखें छोटी किए बोली थी, तुम जानती हो मैं कौन हूँ? उसने चश्मा आंखों से हटाते पूछा। इसीलिए तो पूछ नहीं होगा कोई स्टार है तो फटाफट यहाँ ऑटोग्राफ दे दे। मैं स्टेफी को जलाऊंगी जिसने मुझे ब्रॉक से मिलने के बाद जलाया था। वो नीचे बैठी अपने बैग से कॉपी पेन निकालने लगी थी। उठो लड़की और निकलो यहाँ से। वो दौड़ा था तो उसकी आंखों में आंसू भरते खड़ी हो गई। तुम आज हाँ आज का तुम्हारा सारा काम ख़राब हो जाएगा, देखना। तुम अपने आप को समझते क्या हो, मगरूर ब्लैकमैन। तुम पहला आंसू उसके गाल पर बह गया था। एक दिन देखना तुम आवी का ऑटोग्राफ लेने आओगे और आवी तो मैं ऐसे ही कहेगी। वो गाल रगड़ती अपनी स्कूटी उठाती मुड़ी और फिर बिना इसे देखे आगे निकल गई। इसने अहंकार बड़ी और गाड़ी में बैठा जैसे नहायत कीमती वक्त बर्बाद हुआ हो। गाड़ी अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा थी। जॉन को बोले, अगली बार गन संभाल कर रखे, मेरी इजाज़त के बगैर तुम साले कीड़ा नहीं मार सकते लड़की पर गन उठाने की हिम्मत, क्योंकि वो बोला नहीं था, दाड़ा था। और ये खबर सब गाड़ियों में मौजूद गार्ड्स को पहुंच गई थी जो आपस में राब्ते में थे। वो पहुंच गया था मीटिंग में। इसने अपनी मर्जी का चुनाव किया था और अब क्रोफर से निकलता बाहर निकला जब इसका फ़ोन बजने लगा। इसने मैनेजर को उठाने का कहा था। बांग्लादेश में पहुंचने वाला माल ट्रक के साथ जल्द गया। इसे जो खबर मिली थी वो तबाह कौन थी। इस ट्रक ड्राइवर की सारी इन्फॉर्मेशन निकलवा। इसकी नस्लें तो तबाह से होंगी कि इसे शक होगा अपनी पहचान पर। वो बोलता गाड़ी में बैठ गया था और आंखें बंद करके खोली, आज तुम्हारा सारा काम खराब होगा। इस लड़की की आंसू भरी आवाज़ दोबारा उसके कानों में गूंजी तो उसने फ़ौरन आंखें वाह की और तन से मुस्कुराया। वो पहली लड़की थी जिसकी बददुआ से लग गई थी। गुड जॉब लड़की, मुझे जल्द मुलाकात होगी तुमसे। इस बददुआ का बदला उस समय तुमसे लूँगा और ये काम मैं खुद ज़ाती तौर पर तुमसे मिलकर करूँगा। वो घर पहुँच गई थी लेकिन इसके गाल पर सुर्ख हो रहे थे। वो जब भी रोती थी इसके गाल सुर्ख हो जाते थे क्योंकि आंसू को साफ करने के लिए चेहरा रगड़ती थी। आवी आवी मेरी जान। दादी जान ने अपनी बाहें वाकी तो इसमें समा गई थी। उन्होंने इसका मुँह चूम डाला था। क्या हुआ, किसी ने कुछ कहा है? अपनी आपा को बताओ, इसका नाम इस घर में मैं इसके दर्जा साज थी। नहीं, एक ब्लैक मैन ने मुझे डांटा है। लेकिन दादी देखना, एक दिन मैंने भी इसे डांटूंगी। वो रोना बंद करके इन्हें सारी रद्दा सुनाने लगी थी। आवी मेरी जान, तुम्हारी आपा जान ने कितनी बार कहा है तुम्हें कि वो रास्ते में इस्तेमाल ना किया करो, अच्छा ना? दादी अब आप आपा को मत बताना, वो नाराज़ होंगी। अच्छा मेरी जान नहीं बताती। इसको फिर से चूमते कहा तो वो खिलखिलाई। इसकी इस खिलखिलाहट से तो घर गूंजता था। चलो अब खाना खाओ और कपड़े बदल कर सो जाओ, सुबह तुम्हारी पार्टी है ना स्कूल में। क्या मेरा फ्रॉक आ गया है? बिल्कुल, तुम्हारी आपा जान ने तुम्हारे कमरे में रख दिया है। वो मीटिंग पर गई हैं, कह रही थी मेरी याद आवी की अच्छी सी तस्वीर मुझे भेज देना, मैं देख कर आती हूँ। वो अपना फ्रॉक देखने के लिए भागी थी। वो 16 साल लड़की नहीं बच्ची थी जिसे घर ने बड़ो होने ही नहीं दिया था। इसकी मासूमियत इसके चेहरे से झलकती थी और सुबह वो अपना सुर्ख फ्रॉक पहनती एकदम तैयार थी। इसकी दादी इसके न जाने कितने सदके उतार चुकी थी और इसकी तस्वीरें इसकी आपा जान को भी भेज चुकी थी। आज तो मैं ड्राइवर छोड़ेगा मेरा बच्चा। इस
वो फ़्रॉक के साथ कहाँ इस स्कूटी पर जाती फिरोगी। ओके दादी, वो आज खुश हुई थी क्योंकि ये फ़्रॉक इसकी अप्पाजान ने ख़ास मन्नतों के बाद दिलाया था। वजह इसकी कीमत नहीं, इसकी बोल्डनेस थी। वो घुटनों तक आती फ़्रॉक थी जिसकी बाजू ना थी और गला डीप था। इसकी अप्पाजान ने इसे नीचे मैचिंग लेगिंग्स और गले को सही करवा कर दिया था। आस्तीन अब भी ना थी। अब वो ड्राइवर के साथ स्कूल के लिए रवाना हो गई थी। आज वो अपना केस मुकम्मल करता वापस आया था। अब अपना वक़्त वो घर वालों को देना चाहता था। एक मुकाम पर वो पा चुका था। दादी इसे हमेशा वक़्त ना देने का शिकवा करती थी। वो घर आ गया था। सब मौजूद है। दादी ने इसे गले लगाकर इसका माथा चूमा। अभी भाई से चिपके बैठी थी, लेकिन वो इसका वजूद देखना चाहता था। वो सुबह से शाम हो गई थी, लेकिन वो मौजूद नहीं था वहाँ। दादी, माँ कहाँ है? अपने दोस्त के साथ। दोस्त? कौन सा दोस्त? अरे अलियान। और कौन? कल वो पाकिस्तान वापस जा रहा है ना, तो बहुत उदास थी वो वहीं बैठा रहा। वो दोस्त बना चुकी है और इसे कुछ पता भी नहीं था। वो कितना फरामोश कर बैठा था। इसे वो शायद इस दोस्त से मिलता, लेकिन अब जब वो जा रहा था तो कोई ख़ास बात ना थी। वो जो बेहद उदास थी, अलियान के जाने पर घर आ गई थी। इसके वकालत की डिग्री मुकम्मल हो गई थी, अलियान की भी, इसलिए वो वापस अपने वालिदैन के पास पाकिस्तान जा रहा था। वो अंदर दाखिल हुई तो खामोश थी। दादी और आप भी सो चुके थे। दादी अलियान को बचपन से जानती थी, इसलिए इस पर भरोसा करती थी। वो किचन में बैठ कर चाय बनाने लगी जब पीछे से इसे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। जुरैज को देखते इसने आंखें झपकी। वो हसीन मर्द अब 16-17 साल लड़का नहीं, 25 साला मर्द, भरपूर मर्द था। माँ इससे 2 साल छोटी थी। 23 की हो गई थी वो। अब उठो, मिलोगी नहीं मुझसे। वो ऐसे इसे ऐसे ही बैठे देख जुरैज ने कहा तो वो खड़ी हुई, लेकिन अगले ही पल वो सुन रह गया जब वो शख्स इसे अपनी बाहों में भर चुका था। मैंने तुम्हें बहुत मिस किया माँ। वो महीनों बाद घर चक्कर लगाया करता था। हॉस्टल में रहता था क्योंकि इसकी यूनिवर्सिटी काफ़ी दूर थी। वो अपनी जहानत के बलबूते पर आगे बढ़ गया था। डिग्री के दौरान ही इसका उठना बैठना वकीलों में था। अपनी माँ की वफ़ात के बाद वो अकेली हो गई थी। जुरैज अजमेर आने की तैयारियों में था। वहाँ का सारा काम देख रहा था, सब बेचने वाला था। और दादी आदि के साथ मसरूफ़ होती। वो कई लम्हे अपनी माँ को याद करते रोती रही थी। और फिर इसकी मुलाकात अलियान से हुई थी। अलियान वही लड़का था जिसने इसे धक्का दिया था और बदले में जुरैज इसका सर फाड़ कर आया था, लेकिन वो दोस्ती कर चुका था। माँ का सारा वक्त इसके साथ गुजरने लगा था। वहाँ से अजमेर आते इसने अलियान को फ़ोन कर डाले थे। वो चाहती थी कि वो अपनी पढ़ाई यहाँ से मुकम्मल करे इसके साथ। और फिर अलियान ने दिल की सुनते अपनी माँ बाबा को मनाया और यहाँ आ गया। और फिर दोनों की नज़दीकियाँ बढ़ती गई। माँ अपनी हर बात इसे मनवाती थी, सब कुछ। वो कैसा महसूस कर रही है, क्या अच्छा है क्या नहीं, वो इसका बेहतरीन दोस्त था। वो जा रहा था, लेकिन इसे वादा किया था वो वापस आएगा। ये वादा पूरा होता है या नहीं, ये तो वक्त ही बताने वाला था। माँ हिचकिचाते हुए से दूर हुई। तुम कब आए? मेरा आना अच्छा नहीं लगा। वो इसे गहरी नज़र से देखता बोला। नहीं, तुम्हारा घर है, तुम आ सकते हो। वो हल्की सी मुस्कुराहट से बोली थी। जुरैज को वो कुछ बदली हुई सी लगी थी। ऐसी तो ना हुआ करती थी वो क्यों ये भूल गया था कि इन सालों में बहुत कम बार बात की थी इसने जुरैज से फ़ोन पर, लेकिन जुरैज ने ख़ास ध्यान नहीं दिया था। तो वो बस ज़िंदगी के किसी मुकाम पर पहुंचना चाहता था और फिर इसे पाने के लिए वो वापस आता। इसकी मोहब्बत हर दिन के साथ बढ़ती थी। वो इससे फ़ोन पर बातें ना करती थी जिसे वो इसकी झिझक समझता था, लेकिन इसने भी ज़्यादा ज़ोर न दिया था। इसे एक ही रोज़ मिलना चाहता था, लेकिन हर गुजरे वक्त के साथ इसकी मोहब्बत में इजाफा ही हुआ था। इसे पाने की तरफ बढ़ती गई थी, लेकिन वो अपनी मोहब्बत को फरागत पाकर ही अपनाना चाहता था। जानता था वो नशे की तरह है, जो लग गई तो वो कुछ कर नहीं पाएगा। इसलिए आज वो कामयाब होता, अपना मकसद पूरा करता, अपनी अमानत लेने लौट आया था, लेकिन मुखालिफ वजूद तो इसकी अमानत को भूल बैठा था। ये शायद जान कर भी याद नहीं करना चाहता था। तुम्हें कैसा लगा मेरा आना, ये बताओ? जुरैज ने कदम इसकी तरफ बढ़ाते कहा। अच्छा, इसने झिझकते हुए कहा। जुरैज कई लम्हे से देखता रहा और फिर झुकते इसके माथे पर लब रख धमा से चला गया। वो जल्द से जल्द दादी से रुखसती की बात करना चाहता था कि अब वो तो वहाँ की डिग्री भी कंप्लीट हो गई थी। वो कई लम्हे वहीं खड़ी रहती। से ये लम्हा बहुत नागवार गुजरा था, लेकिन नज़रअंदाज करती अलियान का नंबर मिलाने लगी। वो कमरे में चला गया और कई लम्हे सोचता रहा। इन आंखों में इसे देखकर कोई खुशी की रमक नहीं आई थी, सिर्फ अजनबियत थी जो इसे गिरा गुजरी थी। वो कल ही दादी से बात करने का फैसला करता आंखें मूंद गया था। वो अलियान से बात करने में मसरूफ़ थी। पहुँच गए और मुझे बताया भी नहीं, वो शिकवा करने के अंदाज़ में बोली। तो मुस्कुराया। अभी तो पहुँचा हूँ डार्लिंग, कैसे बताता, बस सबसे मिलने के बाद फ़ोन करने वाला था। अच्छा बताओ, उदास क्यों हो? ज़ार वापस आ चुका है। कौन? वो तुम्हारा कज़न से अच्छे से याद था जुरैज। कैसे भूलता वो इसे, लेकिन फिर पूछने लगा। हाँ, अच्छी बात है। मैंने सुना है अजमेर के नाम और वकीलों की फहरिस्त में आता है वो। हाँ, इसने बहुत मेहनत की है, इतने साल लगाए हैं, वो ये सब डिज़र्व करता है। वो बोली। तुमने शख्स को डिस्कस करने के लिए फ़ोन किया है मुझे, तो मैं रख देता हूँ। रियान ने कहते ही फ़ोन काट दिया। वो नानगी से फ़ोन को देखने लगी। इसने तो सिर्फ इसकी बात का जवाब दिया था। शायद इसे मेरा जुरैज की तारीफ़ करना पसंद नहीं है। यू जेलस मैन। वो मुस्कुराई और इसे व्हाट्सएप पर सॉरी के मैसेज लिखने लगी, क्योंकि रियान ने इसे अपने अलावा कोई दोस्त ना बनाने दिया था और ना इसके मुँह से किसी और की तारीफ़ वो सुनता था। लेकिन माँ ये ना समझ पाई कि ये सब जज्बात मोहब्बत में होते हैं, दोस्ती में
नहीं, उसे दोस्ती ही नहीं समझती, उसे दोस्ती ही समझती रही थी हमेशा से। वो अपने महरम रिश्ते को फरामोश किए करती गैर महरम के साथ सुकून ढूंढ रही थी, जो नामुमकिन था। कहा जाता है मर्द वफा नहीं निभाता, लेकिन यहाँ तो जुरैज बराबर सालों से वफा निभाता आया था। इसने तो जैसे किसी दूसरी लड़की से बात करना भी खुद पर हराम कर दिया था। वो यकीन रखता था मोहब्बती रिश्तों पर। माह कामिल इसकी बचपन की मोहब्बती, और जो मोहब्बतें कुछ कच्चे जहन पर नस्ब हो जाती हैं ना, उन्हें मौत के अलावा दिल से कोई नहीं निकाल सकता। सबने इसकी बहुत तारीफ़ें की थी कि वो गुलाबी हुई चली जा रही थी। स्टेफी आज वापसी पर कब केक्स खरीदेंगे? नहीं आवी, वो दुकान काफ़ी बड़ी है, वहाँ बहुत महंगे होंगे। हम किसी छोटी दुकान से ले लेंगे, और वहाँ रश भी तो बहुत ज़्यादा होता है। आज मैं वहीं से खरीदूंगी। ज़ार भाई भी हैं मेरे लिए, वहीं से लाते हैं। वो बस थी तो स्टेफी को मानना पड़ा। वो स्टेफी के साथ इसके स्कूटर पर आई थी। वो दोनों अंदर जाती एक दूसरे को देख रही थी। वो जगह आम जगह ना थी, वहाँ की सबसे बड़ी और महंगी दुकान थी मिठाई की। स्टेफी नहीं, लेकिन वो अफोर्ड कर सकती थी। आखिरकार इसका भाई नामूर वकील था, लेकिन इसकी आपा जान इसे इतने पैसे देती ही कहाँ थी। वो इसे सारी चीज़ें खुद ला कर देती थी, लेकिन पिछले बार जुरैज ने इसे चुपके से पैसे दिए थे। इसने बैग से अपना वॉलेट निकाल कर पैसे निकाले और काउंटर की तरफ बढ़ी। इसके 5 कप से केक खरीदने थे, एक इसका, एक आपा जान का, एक दादी का, एक जुरैज का और एक स्टेफी का। इसकी दुनिया में बस इतने ही लोग थे। वो पैक करवाते बिलिंग काउंटर पर पहुंची और अपनी मुट्ठी में दबोचे पैसे दिए से। इन पैसों में सिर्फ 3 ही आएंगे, ये 2 वापस करने पड़ेंगे तुम्हें। कैशियर ने इसे अपनी मातृ ज़ुबान में बताया। नहीं आ जाएंगे, तुम दोबारा से चेक करो। वो बाज़ेब्ती नहीं आएंगे, नहीं 2 वापस करने पड़ेंगे। इसने अपनी बात दोहराई और इस हसीन लड़की को देखा जिसके गाल अब फूल गए थे। वो किसको छोड़ती, सभी तो ज़रूरी थे इसके लिए। अच्छा बुरे लड़के, तुम एक कम कर दो, एक के पैसे मैं कल दे जाऊंगी। इसने हल निकालते हुए कहा। अपना इसने निकाल कर 4 आने दिए थे। यहाँ ये सब नहीं होता, लड़की वक्त ज़ाया ना करो। मैनेजर ने आते गुस्से से कहा। तुम्हें पता है मेरी बहन का, वो तुम्हारी एक कब्ज़ के पूरा स्टेशन मेरे कहने पर एक बार में खरीद सकती है। और आवाज़ नीचे रखो, गार्ड इस लड़की को निकालो। मैनेजर ने इसकी बातों को गिदर बुग्या ही समझा था। वो रोते हुए बाहर निकल गई। इसने अपने सारे पैसे जिद में मांगने वाले को दे दिए थे। खुद इसकी आंखों से भर भर कर आंसू गिर रहे थे। इसका कितना मन था कप केक खाने का। वो बाहर आती सब गाल रगड़ रही थी। ऐसा करते हुए किसी की नज़र में आ गई थी। ये जगह इसके अंडर ना थी, लेकिन इसे ये जगह काफ़ी पसंद थी, क्योंकि बीच के पास थी। और अगर वो बेकरी ख़रीद कर के यहाँ गोल्फ क्लब बना दे तो। इसने मुस्कुराते शातिराना अंदाज में इस जगह को देखा था। इस जगह का मालिक कौन है? रुमान से पूछा गया। सर कोई शहरी है, यानी कि आम इंसान। जी ठीक है, इस जगह की मुँह बोली कीमत दो और ख़रीद लो इस जगह को। इससे ज़्यादा बहुत बिजनेस मिलेगा। ओके सर। गाड़ी रोको। इसने सामने इसी दिन वाली लड़की को रोते हुए गाड़ी से देखकर गाड़ी रोकी। रुमान भी इसे ही देख रहा था। रुमान की आंखों में चमक उभरी थी। इसे वो सब्ज आंखों वाली लड़की इसी दिन पसंद आई थी। सर मुझे 2 मिनट मिल सकते हैं? इसने हिम्मत करके पूछा। तो वॉलेट बीस्ट इसकी नज़रों के ताक़ुब में देखा। जानते हो इसे? वॉलेट ये वही है जो इस दिन गाड़ी के सामने ज़ाती तौर पर। वॉलेट ने सिगार सुलगाते पूछा, जो बेचैन हुआ था बाहर जाने के लिए। नहीं, इसने वॉलेट की आंखों में देखा जहाँ वार्निंग थी। वो संभला और सीधा होकर बैठा। अभी जाओ इस जगह के मालिक के पास, और काम घंटे में हो जाना चाहिए। आउट वो चलाया था। वो रुमान भागकर गाड़ी से उतरा और मुखालिफ सिमत गुम हो गया। सर चलें क्या? मैंने ऐसा कुछ कहा है? ड्राइवर झिझका। वॉलेट ने आंखों पर चश्मा लगाया और गाड़ी का शीशा नीचे किया ताकि सुन सके कि वो लड़की क्या बात कर रही है। आदि तुम नाराज़ ना हो, अज़हर भाई को बोलना, वो ला देंगे। नहीं, इन्होंने मुझे बाहर क्यों निकाला कि मैं छोटी हूँ जो इसे धोखा देती। मैंने कहा ना कि मैं एक के पैसे कल दे दूंगी। इसकी सुई अभी भी वहीं अड़ी थी। अब वो गाल रगड़ रही थी जो सुर्ख हो गए थे। सुर्ख फ्रॉक में वो छुई मुई सी लड़की थी, जिसका चमकता चेहरा, बुरे बाल, सब्ज आंखें और एक गाल पे पर्दा गड़ा किसी से को भी अपनी तरफ मुतवज्जा कर सकता था। प्यारी, क्या मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकता हूँ? एक नौजवान मर्द ने इसे देखते ऑफर की। नहीं। इसने स्टेफी का हाथ पकड़ा और इस आदमी से आगे निकल गई तो वो आदमी भी कंधे उचकाता चला गया। अंदर जाओ, कप्स केक के सारा हिस्सा खरीदो और इस लड़की के घर पहुंचाओ। इसने फ़ोन कान से लगाते अपने आदमी को हुक्म दिया। इसने ऐसा क्यों किया था? नहीं जानता था कि इसके दिमाग में क्या चल रहा है। वो गाड़ी का शीशा ऊपर चढ़ाता सामने के मंजर पर इसने मुठ्ठियाँ भींची थी। वो लड़की किसी लड़के से टकराई थी, सिर्फ टकराई थी। इसने गौर इस हाथ पर किया था जिसने इस लड़की की सफ़ेद बाजू पर ग्लासेस से फेरा था।
اس کے چہرے پر پرسرار سے مسکراہٹ چھائی۔ جس چیز پر میری نظر پڑ جائے اسے کوئی چھیڑ نہیں سکتا جب تک وہ میری نظروں سے اوجھل نہ ہو جائے۔ چلاؤ گاڑی۔ اور پھر 10 سیکنڈ بعد اس ماحول میں گولی کی آواز گونجی تھی جو اس لڑکے کے ہاتھ پر لگی تھی۔ وہ مسکرایا۔ بارڈر کا نشانہ اپنے شکار پر نہ لگے ایسا ناممکن تھا۔ اگلے روز گھر میں ایک احرام برپا تھا، ایک جس کی بھک اب تک اسے نہ لگی تھی۔ زریز رخصتی کی درخواست کر چکا تھا دادی سے، جو دادی کو بھی مناسب لگی تھی۔ وہ بھی اپنی ذمہ داری اب پوری کرنا چاہتی تھی۔ ماں کو وہ اب زریز کو سونپنا چاہتی تھی اور اسی کا انتظار کر رہی تھی کہ وہ آئے اور اس سے بات کرے، اور وہ سنتے ہی ہتے سے کھڑی ہو گئی۔ کس کی رخصتی؟ کس کی بات ہو رہی ہے؟ لڑکی، دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا نکاح ہوا ہے تو رخصتی بھی تمہاری ہی ہوگی نا؟ زیادہ سختی سے بولی تھی۔ مجھے کوئی رخصتی نہیں کرنی زریز کے ساتھ، تو بالکل بھی نہیں کروانی۔ دماغ خراب ہو گیا ہے؟ میری سالوں کی پرورش کو مٹی میں ملانے چلی ہو تم؟ دادی غضب ناک انداز میں بولی تھی۔ دادی پلیز سمجھے۔ وہ منتوں پر اتری۔ کیا تم بھول گئی ہو اس نکاح کو؟ اتنی بچی بھی نہ تھی کہ تمہیں یاد نہ ہو، اور تم پر بہت بار میں نے واضح کیا تھا کہ تم زریز کی امانت ہو۔ دادی پلیز میری بات سنیں۔ کیا سنوں؟ کیا سنانا چاہتی ہو؟ میرے بیٹے کی اولاد اس طرح کا کچھ کرے گی مجھے اندازہ ہوتا تو اس کے ساتھ ہی میں منو مٹی تلے سو جاتی۔ تب دادی پلیز، اگر وقت لینا چاہتی ہو تو بتاؤ۔ جہاں اس لڑکے نے اتنے سال گزارے ہیں اب بھی کچھ وقت گزار لے گا۔ وہ میرا پوتا ہے، میری کوئی بات نہیں ٹالے گا۔ وہ فخر سے بولی۔ میں کسی اور سے محبت کرتی ہوں زریز کو وہ نہیں جانتی تھی بالکل بھی اس کی عادت، اس کا رہنا سہنا کیسے کسی ایک انجان سے شادی کر لیتی۔ اسے خود کے لیے کچھ کرنا تھا، اس لیے جو سمجھ آیا بول دیا۔ فخر بیگم پر تو جیسے ساتوں آسمان آ گرے تھے اور اٹھی اور زندگی میں پہلی بار ان کا ہاتھ اٹھا تھا۔ چٹاخ کیا بکواس کی ہے؟ دوبارہ بولو۔ تمہاری ہمت کیسی؟ تم نکاح میں ہوتے ہوئے اس طرح کی گھٹیا بات کہہ گئی۔ انہوں نے پھولوں کی طرح پالا تھا اسے، اس کی ہر جائز ناجائز بات کا مانا تھا جس کا صلہ آج وہ کچھ یوں دے رہی تھی اور وہ یہ سب کس منہ سے بتاتی زریز کو جس نے ساری زندگی ان کے لیے وقف کر دی تھی اور ان کی امانت کی حفاظت بھی نہ کر سکی۔ میں وہی کروں گی جو مجھے کرنا ہے۔ وہ روتے بولی تو وہ تھم گئی، وہ باغی ہو گئی تھی۔ کیسے انہیں پتہ نہ چلا؟ کیسے وہ ان سب کی ناک کے نیچے کر گئی؟ تم مجھے یہاں سے قدم باہر نکال کر دکھاؤ، میں تمہاری قبر بنا دوں گی یہاں۔ تمہیں ذرا خیال نہ آیا اپنی مرحوم ماں کا جس نے یہ نکاح کروایا تھا؟ تم نے ذرا لاج نہ رکھی اس تربیت کی؟ یہ حق ہے میرا، آپ یہ سب نہیں کہہ سکتی۔ وہ آج زریز کو اس پر فوقیت دے گئی تھی جو اسے بالکل بھی پسند نہ آیا تھا۔ ہمارا دین تمہیں حق تب دیتا ہے جب تم کسی کے نکاح میں نہ ہوتی، لیکن کسی کے نکاح میں ہوتے ہوئے اور جانتے ہوئے کہ کسی کی امانت ہو تم نے غداری کی ہے، اس رشتے کی امانت بھی خیانت کی، رب کے بنائے اس رشتے کی توہین کی ہے۔ وہ چلا رہی تھی۔ دادی پلیز، میں اس کے ساتھ کیسے رہ لوں جب مجھے کسی اور سے محبت ہے؟ کون ہے وہ؟ سیدھی ہوئی اور ان کے قدموں میں جا گری۔ آلیان، میری ناک کے نیچے تم یہ کرتی رہی؟ ماں، مجھے شرم آ رہی ہے خود سے، بے حد شرمندہ ہوں میں تیری ماں سے، زریز سے میں کیسے کسی کا منہ دکھاؤں گی؟ ایک لڑکی نہ سنبھالی گئی مجھ سے۔ ان کی آنکھوں سے آنسو گرتے گرتے وہ تڑپ گئی تھی۔ دادی ماں، یہ بات کان کھول کر سن لو، حالات اب بدترین ہو جائیں گے یا بہتر سے بہترین۔ تو میرے لیے مر گئی ہے۔ وہ کہتی باہر نکل گئی تو وہ وہیں پڑی سی جگنے لگی۔ ہوش تب آئے جب وہ واپس آئی۔ دادی میری بات سنیں، کل رخصتی کی بات میں زریز کو فون کر کے کہہ چکی ہوں۔ وہ ختمی انداز میں بولی تھی۔ نہیں، مجھے منظور نہیں ہے تو نکل جاؤ اس گھر سے، اس گھر کے دروازے بند ہیں تم پر۔ وہ کہتی وہیں بیٹھ گئی اور وہ تو تھم گئی تھی۔ دادی نکلو، مجھے نظر مت آنا، وہاں حامل نہیں تو میں بھول جاؤں گی کہ میرے چھوٹے بیٹے کی اکلوتی اولاد ہو تم۔ وہ روتے ہوئے چلائی تو وہ باہر نکل گئی۔ کیا بچا تھا؟ کچھ نہیں، انہوں نے اس پر زریز کو چنا تھا۔ انہوں نے فون کر کے زریز کو بلایا، سب بتاتی وہ نہ جانے کتنی بار روتے بے ہوش ہوئی تھی، اور وہ جو رخصتی کا سن کر نہ جانے کتنی تیاری کر چکا تھا ساکت بیٹھا رہ گیا۔ میری دادی کو رلایا ہے تم نے ماں، اس کا بدلہ پھر بے وفائی کا، لیکن بھول جاؤ کہ میرے علاوہ کسی کا میں تمہیں ہونے دوں گا۔ وہ چلی گئی تھی۔ زریز نے اس پر نظر رکھی تھی، وہ اپنی دوست کے ساتھ اس کے فلیٹ میں رکی تھی۔ زریز سب معلومات لے رہا تھا، اس لڑکے تک بھی وہ جلدی پہنچ جاتا، لیکن اس لڑکی نے اسے آسمان سے زمین پر گرایا تھا، اور پھر دن ہفتوں اور ہفتے مہینوں میں بدلتے گئے۔ وہ واپس نہیں آئی بھی تو عویزہ سے ملتی، دادی کو مخاطب کرنے کی کوشش کرتی تو خالی دامن رہ جاتی تھی۔ دادی مطمئن تھی کہ زریز نے اس کی ساری خبر رکھی ہے۔ وہ اس سے پوچھتی رہتی تھی اس لڑکی کا خون سفید ہوا تھا، ان کا نہیں، جو وہ اپنی اولاد کو یوں غیر ملکوں میں تنہا چھوڑ دیتی۔ وہ وکالت کا پہلا کیس لے چکی تھی جسے جیت بھی گئی تھی، اور آج مٹھائی لے کر ان کی طرف آئی تھی سمیت سے کہ دادی اس کو منا لے گی۔ کیوں آئی ہو؟ اسے دیکھتے ہی عویزہ تو خوش ہوئی تھی، لیکن وہ اب ویسی ہی تھی جیسی وہ چھوڑ کر گئی تھی۔ دادی، میں اپنا پہلا کیس جیت گئی ہوں، اور افسوس زندگی کا سب سے بڑا کیس تم ہار گئی ہو، یہاں بھی اور رب کے در پر بھی۔ وہ کہتی کھڑی ہو گئی تھی۔ دادی آپ مجھ سے معاف نہیں کریں گی جب تم اپنی زندگی کے ساتھ سنجیدہ ہو جاؤ گی؟ زریز سے معافی مانگو اور اپنے رشتے کے ساتھ انصاف کرو۔ ایسا کیسے ممکن ہے دادی؟ میری بھی کچھ خواہشات ہیں۔ کیسی خواہشات؟ نکاح میں ہوتے ہوئے کسی دوسرے مرد کو لبانے کی خواہشات، کسی دوسرے کے ساتھ شادی کی خواہشات، غیر مرد کے ساتھ روابط بڑھانے کی خواہشات۔ کیسی خواہشات بتاؤ؟ وہ صاف لہجے میں بولی تو وہ لمحے کے لیے سن رہ گئی تھی۔ تمہیں پتہ ہے ماں، میں معاف کر بھی دوں نا تو وہ میرا بچہ تمہیں معاف نہیں کرے گا، جس نے بچپن سے اب تک تمہارا خواب دیکھا ہے، میں تو نہیں دیکھا نا۔ تم سچ میں معافی
चाहती हो? हाँ जी, वो तेज़ी से सर हिलाने लगी। 8 माह तुम्हें सुरेश के साथ इस फ्लैट पर रहना है। अपने रिश्ते को मौका देना है। अगर इसके बाद भी तुम्हें लगे कि इस रिश्ते में जो तुम्हारी माँ की ख्वाहिश था, इसमें दम नहीं रहा, तो जैसा तुम कहोगी वैसा ही होगा। दादी वो दंग रह गई थी। 8 माह का अरसा काफ़ी लंबा था और फिर बीवी के ऐसे शख्स के साथ रहना। बोलो मंज़ूर है तो ठीक है, नहीं तो अब जाओ, तो वापसी के रास्ते भूल जाना। अविदा से मिलने के तो बिल्कुल मत आना, मुझे मंज़ूर है, लेकिन वादा करें 8 माह के बाद आप वो करेंगी जो मैं कहूँगी। वादा रहा। वो खुश थी। अपनी हयाती ज़िंदगी में अपनी औलाद को घरों में हरगिज़ नहीं भेजना चाहती थी, इसलिए एक मौका ढूँढ रहा था। अन्य शायद वो सब ठीक कर पाती। वो कितना ठीक होता और कितना मज़ीद बिगड़ता था, ये तो वक़्त बताता। वो घर आई तो दादी की आवाज़ आ रही थी, जो ना जाने किससे बात कर रही थी। अंदर आई तो उसके मुँह से एक चीख बरामद हुई। इसके सामने ही इसी बेकरी के तमाम कप्स केक के डब्बे पड़े थे। वो चीखी तो इसके हाथ से फ़ोन गिर गया। क्या हुआ मेरी बच्ची, क्यों दिल डरा रही हो? दादी किसने बेचे हैं? ज़रूर आपा ने या ज़ार भाई ने लाए होंगे। नहीं, दोनों से बात की हो गई है, कोई नहीं लाया। मैं हैरान हूँ, मुआ कौन छोड़ गया है ये सब? दादी कोई भी छोड़ गया हो, अब मेरे हैं ये सब। बिल्कुल नहीं, क्या पता किसी के गलत पते पर आ गए। हाँ, दादी ने इसे झिड़का। दादी प्लीज़ ना, हम इसे पैसे अदा कर देंगे अगर ऐसा हुआ तो, लेकिन ये मेरे हैं। अब वो ज़िद करने लगी। टाफ़ी मेरी थी, बात को समझा कर दादी ने इसे समझाना चाहा तो वो एक बैग छीनती अपने कमरे में बंद हो गई और शाम के 7 बजे तक वो बाहर ना निकली थी। दादी इसके कमरे में आई हुई उसे देखा, जो इसी लिबास में सो गई थी। सफ़ेद चेहरे पर आंसू के निशान थे। आवी मेरी जान, तुझे खाने में तो खा ले तेरी आपा। जुरेज़ पैसे दे देंगे मेरी जान, अपनी जान पर ऐसे ज़ुल्म ना कर। उन्होंने इसकी पेशानी चूमी तो वो बेदार होती मुस्कुरा दी। जुरेज़ ने फ़ोन पर साफ कहा था कि उसे खाने दे, वो पैसे अदा कर देगा, और माँ को उन्होंने बताया तक ना था। नहीं तो इसका भी यही जवाब होता। यही तो मैं आपको समझा रही थी, लेकिन आप हो के बेटा अगर कोई लेने आ जाता तो। दादी जो चीज़ आप ही को पसंद आ गई वो आप ही की है, मैं हर तरीके से इसे हासिल करके रहूँगी। वो शिद्दत पसंदी से बोली तो दादी ने इसे खा जाने वाली इसे जा खा जाने का कहा। इसकी इसी शिद्दत पसंदी से तो वो डरती थी। न जाने आगे क्या कर दी लड़कियाँ, मुझे माफ़ कर दो। इस शख्स की चीखें स्याह अमारत में गूंज रही थी। ट्रक में आग कैसे लगी? वॉलेट हाथ में एक तार पकड़े इसे देखते हुए पूछा। मैं नहीं जानता, इस शख्स ने पसीने से तर होते कहा था। अच्छा, वॉलेट ने इशारा किया तो इस पर चूहे छोड़े गए। इसके दिल दहला देने वाली चीखें गूंजी थी। मज़ा नहीं आया, वॉलेट ने खड़े होते कहा। चल, आखिरी मौका दे रहा हूँ, आज वॉलेट का मूड अच्छा है। बता कैसे जला ट्रक, किससे पैसे खाए हैं? मैं नहीं बताऊंगा। वॉलेट ने इस नंगी तार को इस पर उछाल दिया। फिर चीखें आती और एक कदम ख़त्म हो जाती गई। वॉलेट जानता था ये काम किसका है, लेकिन इसे गलवाना चाहता था। लेकिन वो शख्स शायद अपने मालिक का खासा वफादार था। खाकवानी अच्छे लोग रखे हैं तुमने, अफसोस। वॉलंटियर से होशियारी अजमीन में मुमकिन नहीं। वो कहता वहाँ से निकलकर दूसरे सेल में आया था और इस शख्स को देखा जिसकी आंखों पर काली पट्टी बंधी हुई थी और शायद नींद में था। इसके एक इशारे पर ठंडा पानी इस पर उंडेल दिया गया। वो शख्स हामता हुआ उठा और वॉलेट को सामने देखकर ठहर गया। अब की आवाज़ बंद हो गई। यार, कल बड़ी सलाहतें गवा रहे थे तुम अपनी। इसकी वहशतज़दा आँखें इस सील की चारदीवारी में गूंजी थी। सर, मुझे माफ़ कर दे, मैं नया हूँ, मुझे अंदाज़ा ना था। अच्छा तूने कहा था, तू बहुत समझदार है, तो चल एक मौका देते हैं। और का असूल है, मौका दिए बगैर सज़ा यहाँ किसी को नहीं मिलती। मैं सब करूँगा। वो शख्स तेज़ी से खड़ा होता बोला। इस शख्स से बेकरी खरीदनी चाहिए, लेकिन वो सीधे तरीके से मान नहीं रहा। अब तो मुफ्त में इस जगह मेरे नाम करवा तुझे मानो। सर, वो शख्स हैरान हुआ तो वो कैसे किसी की लीगली खरीदी हुई जगह को इसके नाम करवा देता। पहला और आखिरी मौका मैडम, वो संजीदगी से कहता, सिगार का धुआं मुंह से निकालता हुआ वहाँ से निकलता चला गया। एहसास ही दिल को मोह लेने वाला था कि आज इसकी बीवी, इसकी मोहब्बत इसके पास, इसके साथ में थी। इसकी तरफ झुकते इसने गहरा सांस भरते इसकी खुशबू को खुद में उतारा था। वो गहरी नींद से सोती थी। आज का थकावट की वजह से ऐसा था, वो अंदाज़ा नहीं लगा पाया और फिर खुद भी आंखें मूंद गया। सुबह इसके उठने से पहले वो उठ गया था, लेकिन बाहर वो अकेले चला गया और वापस आया तो वो अब तक सो रही थी। इसके करीब आते बैठ के इसे चेहरे से बाल हटाए। माँ, माँ कहाँ मैं? वो नींद में थी। उठा भी नहीं, मुझे और सोना है। वो नींद में बड़बड़ाई तो सुरेश दुरावर ने इसकी गले से शर्ट में उंगली रखते इसे झटके से अपनी तरफ खींचा था। वो उसके सीने से लगी तो चौदह तबक रोशन होते हुए आंखें फाड़ के उसे देखने लगी। क्या हुआ? उठो, कपड़े निकालो मेरे और नाश्ता बनाओ, उसने कहा तो संजीदगी से उसे देखने लगी। मुझे सोना है, मेरे जाने के बाद सो जाना भी। उठो, रूटीन बनाओ, जब मैं घर जाऊँ तब तुम सो नहीं सकती। मेरे जाने के बाद बेशक जितना मर्जी सोना। वो इसे लम्हे ब लम्हे नए रूल्स बता रहा था। उठने लगा और फिर वापस झुकते इसकी तरफ हाथ बढ़ाया तो बर्क रफ्तार से पीछे हुई। दोबारा ये हरकत ना हो, इसने हाथ बढ़ाया और इसके माथे को हल्का सा मसला जो इसके सीने से जोर से टकराया था। उठो, शाबाश। इसका गाल थपथपाता हुआ चला गया था।
تو اسے بھی اٹھنا پڑا۔ زریز نے ساری رات سوچا تھا اس بارے میں، وہ سختی کرتا تھا وہ مزید بلزر نہ ہو جاتی، اسے نرمی سے اپنی چاہت سے اور توجہ سے زیر کرنا تھا۔ اس کی الماری کھلی اور پھر جو سمجھ آیا وہ نکال دیا اور ڈریسنگ روم میں لڑکا خود فریش ہونے باہر چلی گئی جہاں وہ کچن میں تھا۔ وہ ناشتہ تیار کر چکا تھا، وہیں پڑی چھوٹی سی میز پر رکھتے اس نے اپنی ہی پلیٹ میں بس ڈالا اور اسے حیرانگی سے دیکھنے لگی۔ مجھے تو بھوک لگی ہے بہت، کیا اس نے میرے لیے نہیں بنایا؟ وہ سوچنے لگی۔ زریز نے اپنے ہاتھ کا بنا لقمہ اس کے آگے کیا تو وہ پھر سے پیچھے ہوئی، لیکن اس کی گھورتی نگاہوں میں دیکھا جس سے اسے خوف آتا تھا تو پھر آہستہ سے منہ کھولا۔ میں اپنا بنا لوں گی دوسرے نوالے پر، اس نے کہا تھا۔ یہ تمہارا بھی ہے، اس نے کہتے اس کے منہ میں دوسرا نوالا بھی ڈال دیا اور پھر آہستہ سے اپنے ساتھ ناشتہ کروانے لگا۔ ماں کے لیے یہ سب کچھ نیا تھا بالکل، وہ سختی میں بھی اس کی کیئر کر رہا تھا۔ اگر اسے اچھا نہیں لگا تھا تو برا بھی نہیں، ہرگز نہیں لگا تھا۔ وہ رات کو اس کا بیگانہ انداز دیکھتی، اب یہ کیئرنگ انداز دیکھتی حیران تھی۔ وہ انسان پر بدل جاتا تھا۔ جانا ہے آج تم نے؟ نہیں، ابھی کوئی نیا کیس نہیں ہے، اس نے دھیرے سے کہا تو وہ چینج کرنے چلا گیا اور چیزیں لیتا واپس آیا۔ کوئی بھی آئے تو کیمرے میں دیکھنا اور دروازہ نہیں کھولنا، اوکے؟ خدا حافظ، وہ کہتا باہر نکلنے لگا۔ پھر نکلتے اس نے وہیں سے اسے آواز دی تو وہ بیزاری سے اٹھی باہر آئی۔ کل سے ہر روز مجھے باہر چھوڑنے آ جانا، وہ کہتا واپس آیا اور اس کے ماتھے پر بوسہ دینے لگا، لیکن وہ پھر ڈر کر ایک قدم دور ہوئی تھی۔ زریز نے غصے سے دروازہ بند کیا اور اسے دروازے کے ساتھ لگایا تو اس کی چیخ نکلی تھی، ماں مجھے برا بننے پر مجبور مت کرو، کیونکہ زریز دراور کو سمجھنا تمہارے بس میں نہیں ہوگا۔ اس کی گردن پر جھکنے لگا تو جب وہ اسے دھکا دیتی ہے ڈاگی، میں آپ کی خریدی ہوئی غلام نہیں ہوں، میں کل سے سب برداشت کر رہی ہوں، شاید آپ سنبھل جائیں لیکن نہیں ہیں تو آپ میں مرد ہی نہ آ ہی گئی نا بیچ میں آپ کی، مجھے آپ کا نزدیک ہونا بے آرام کرتا ہے، لہٰذا فاصلہ رکھیں، میں ہمیشہ کے لیے یہاں نہیں رہوں گی۔ اور زریز نے اس کے بال پیچھے سے مٹھی میں دبوچ کر اس کا سر اونچا کیا، میرے سامنے تو یہ بکواس کر لی ہے، دوبارہ مت کرنا، ڈیل دے رہا ہوں تو حد میں رہو، اور قریب آنے کی باتیں مجھے مت سکھاؤ، میری بیوی ہو تم، میری ملکیت، میں کب چاہوں قریب آؤں گا، روک نہیں سکتی ہو تم مجھے۔ وہ جھٹکے سے اس کی گردن پر جھکا، ماں نے اپنے جسم پر پہلی بار کسی مرد کا لمس محسوس کیا، وہ تڑپ گئی تھی۔ زریز نے اس کی گردن پر دانت گاڑے تو اس کے منہ سے سسکی برآمد ہوئی تھی، پھر وہیں اپنے لب رکھتا وہ پیچھے ہوا۔ اگر وہ زخم دینا جانتا تو مرہم بھی رکھنا بخوبی جانتا تھا، کاش یہ بات ماہ کامل کو جلد سمجھ آ جاتی۔ لو ہو گیا قریب، تمہارے جسم تمہاری روح پر پہلا لمس زریز برکھا ہو، مبارک ہو، آئی ہیٹ یو۔ آنکھوں میں آنسو لے چلائی تھی، آنسو صاف کرو، اور آواز آہستہ مجھ پہ چلاؤ، پوری کالونی کو مت سناؤ، وہ کہتا اسے جھٹکے سے دروازے سے پیچھے کرتا باہر نکل گیا تھا تو وہ دروازے کے ساتھ بیٹھی چلی گئی، میں کمزور نہیں ہوں، میں کمزور نہیں پڑوں گی تمہارے سامنے مسٹر زریز دراور۔ وہ چلائی اور اپنی گردن کو ہاتھ سے رگڑنے لگی۔